वेलकम बैक। अहम खबर दें, खुशाब में शादी वाले घर की अचानक छत गिर गई। हादसे में 14 अफराद जख्मी। रेस्क्यू ने जख्मियों को मलबे के नीचे से निकाल लिया, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू के मुताबिक शादी का फंक्शन चल रहा था। सेकंड फ्लोर के कमरे में सारे आदमी मौजूद थे। ज्यादा वजन की वजह से फर्स्ट फ्लोर की छत गिर गई। अहम खबर दें आपको, फर्स्ट फ्लोर की छत गिर गई। शादी वाला घर था, ज्यादा अफराद सेकंड फ्लोर पर मौजूद थे। खुशाब से यह खबर है जहां पे शादी वाले घर की अचानक छत गिर गई। पुलिस के मुताबिक जैकबाबाद में सिविल लाइन थाने के लॉकअप से मुलजिम हथकड़ियों समेत फरार। मुलजिम को गुज़िश्ता रोज मंशियात समेत गिरफ्तार किया गया था। मुलजिम को गर्मी के बाद लॉकअप से बाहर हॉल में चारपाई के साथ हथकड़ी लगाई गई थी। गफलत के मुर्तकिब पुलिस एहलकार SHO रसूल बख्श बलेदी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। फवाद चौधरी कहते हैं, अदालतें 2 लाख श्योरिटी बॉन्ड पर मुझे बैरून मुल्क जाने की इजाजत दी। अदालतें हुक्म दिया था अटॉर्नी जनरल सहूलियात फराहम करे, लेकिन अटॉर्नी जनरल ने हमसे मिलना तक गवारा नहीं किया। आज हमने दरख्वास्त दायर की थी कि हमारा श्योरिटी बॉन्ड जो है वो वापस किया जाए। आज अदालत में मेरी डॉक्टर आरिफ अलवी से मुलाकात हुई। मैंने मुल्की मामलात पर डॉक्टर आरिफ अलवी से गपशप की। बानी PTI को जो है वो माइनस करने का प्लान नाकाम हो चुका। वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। पहली बात तो यह है कि मैं तो आया था, मैंने अदालत ने मुझे 2 लाख रुपए श्योरिटी के ऊपर चाइना जाने की इजाज़त दी थी और कहा था कि अटॉर्नी जनरल साहब फैसिलिटेट करें। तो वो अटॉर्नी जनरल साहब तो हमें मिले ही नहीं, और बल्कि उन्होंने कहा कि कोर्ट्स ऑर्डर को छोड़ें, अदालतों के ऑर्डरों के ऊपर ना जाया करें, आप आराम से एयरपोर्ट जाने की जहमत ना करें। तो उस पैगाम के बाद हमने कहा चीफ जस्टिस साहब को बता दें कि सर ये हालात हैं अदालतों के, तो आप मेहरबानी करें हमारी श्योरिटी डिस्चार्ज कर दें, वो हमें वापस कर दें। और उसके लिए एप्लीकेशन देनी थी, वो एप्लीकेशन दी। तो फिर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब जो हैं उनके साथ ज़रा बात हुई थी, वो आ गए थे, तो उनके साथ ज़रा गपशप थी कि क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। PTI भी माइनस नहीं हो रही, इमरान खान तो और तगड़े हो गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तररौल के मकाम पर जलसे का मामला। वफाकी दाल हुकूमत में दफा 144 नाफिज। इस्लामाबाद इंतजामिया ने कंटेनर रखकर मजीद शराहें बंद कर दी। हमारी नुमाइंदा जाहिदा राव से मजीद जानते हैं। जाहिदा बताइएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा गया है कि 22 अगस्त यानी कल तरनोल के मकाम पर जलसा करने जा रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इजाज़त मिल चुकी है, लेकिन NOC नहीं मिला। उसके बावजूद हम जलसा करेंगे। काफिले दूर दूर से आएंगे। KPK से वज़ीर आला अली मीन गंडापुर की क़यादत में आएंगे, और ना सिर्फ KPK से बल्कि कराची तक से यहाँ पर काफिले पहुँचेंगे। लेकिन इस्लामाबाद इंतजामिया के मुताबिक यहाँ पर दफ़ा 144 नाफिज है, यहाँ पर लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, यहाँ पर जलसा नहीं हो सकता। उसी के पेश नज़र इस्लामाबाद के तमाम रास्तों को कंटेनर रखकर बंद किया जा रहा है, चाहे वो D चौक हो, वो मारगला चौक हो, सरीना चौक हो, मैरियट को जाने वाला रास्ता हो, रेड जोन को जाने वाले रास्ते हो। कुछ रास्ते बंद कर दिए गए हैं और कुछ जो है अभी कंटेनर लाए जा रहे हैं। मजीद भी उन रास्तों को बंद कर दिया जाएगा। कहीं खारदार तारे लगाकर बंद कर दिया गया है, कहीं कंटेनर रखकर बंद कर दिया गया है कि यहाँ पर कोई जलसा नहीं हो सकता, कोई इज्तिमा नहीं हो सकता, यहाँ पर लोग इकट्ठे नहीं हो सकते। तो तहरीक इंसाफ का जो कल जलसा है उसके पेश नज़र जो है इस्लामाबाद की सिक्योरिटी की इस वक्त ये सूरत हाल है कि जगह जगह पर सिक्योरिटी तैनात कर दी गई है, और जो है अभी बख्तरबंद गाड़ियां हमें नजर नहीं आ रही, लेकिन जो है कंटेनर रखकर रास्ते जरूर सील कर दिए गए हैं। और आने जाने वालों को जो ट्रैफिक की रवानी है वो कहीं ना कहीं मुतासिर हो गई है। अगर कहीं से जाने का रास्ता है तो वो बहुत कम रास्ता है कि अगर ट्रैफिक आपने 10 मिनट का वक्त अगर घर से आप लेकर निकल रहे तो कम से कम वहां से गुजरते हुए आपको 30 मिनट लग सकते हैं कि ट्रैफिक का रश इतना है। तो ये सूरत हाल है ताज़ा तरीन इस्लामाबाद के रेड जोन की, D चौक की और तमाम मुख्तलिफ शाहराहों की, कि आने जाने वालों को ट्रैफिक में जो मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन इस्लामाबाद इंतजामी के मुताबिक दफ़ा 144 नाफिज है। हमारी मजबूरी है रास्ते बंद करना, इसलिए रास्ते बंद किए जा रहे हैं क्योंकि तहरीक इंसाफ ने 22 अगस्त तरनोल के मकाम पर जलसे की दावत दे रखी है और कारकुनान को पहुंचने की हिदायत की हुई है। जी, इलेक्शन कमीशन ने रजिस्टर सियासी जमातों की नई अपडेटेड फहरिस्त जारी कर दी। इलेक्शन कमीशन में 166 सियासी जमातें रजिस्टर। इलेक्शन कमीशन ने मुस्लिम लीग नून के पार्टी सदारती इलेक्शन, जमात इस्लामी के इंट्रा पार्टी इलेक्शन तकसीम कर लिए। इलेक्शन कमीशन ने कई सियासी जमातों के नए पार्टी सदर या चेयरमैन के नाम भी अपडेट कर दिए। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ को सियासी जमात तस्लीम कर लिया। तहरीक इंसाफ ताहार रजिस्टर सियासी जमातों की फहरिस्तों में मौजूद, ताहम तहरीक इंसाफ बगैर जो है वो सदारत सियासी जमातों की फहरिस्त में शामिल। तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात ताहाल इलेक्शन कमीशन ने मंजूर नहीं किए। तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इंतखाबात का केस ताहाल ज़ेर इल्तवा। तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इंतखाबात में न होने के बायस बल्ले के इंतखाबी निशान से महरूम है।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ ٹو کال نوٹس اور گرفتاری کو غیر قانونی قرار دینے کی بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی درخواستیں خارج کر دی۔ عدالت نے کہا ہم نے دیکھنا ہے یہ کیس ارسلان افتخار یا رخسانہ بنگش کیسز پر آتا ہے یا نہیں۔ سلمان صفدر بولے 2 دن ہو گئے میں نے ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست دائر نہیں کی، میری استدعا ہے درخواست ضمانت قبل از گرفتاری کو بحال کیا جائے۔ عدالت نے کہا سلمان صاحب ایک طریقہ کار کے تحت چیزیں آ رہی ہیں چلی ہیں، اس کیس کو ہم انٹرٹین ہی نہیں کر سکتے۔ توشہ خانہ ریفرنس ٹو کال اپ نوٹسز کے خلاف درخواستیں خارج کر دی گئی۔ وانی پی ٹی آئی کے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں نیب میٹنگ ریکارڈ سے متعلق درخواست منظور، عدالت نے نیب عدالت کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ فائر وال سسٹم تحریک انصاف کے دور حکومت میں لایا گیا۔ اکتوبر 2020 میں عمل درآمد کے لیے حکومت نے خط بھی لکھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی میجر جنرل ریٹائر حفیظ الرحمان کا قائمہ کمیٹی میں انکشاف، بولے وی پی این بند نہیں کر سکتے، اس سے کاروبار متاثر ہوتے ہیں۔ سید امیل الحق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی کا اجلاس میں چیئرمین پی ٹی اے میجر جنرل ریٹائر حفیظ الرحمان نے کمیٹی کو انٹرنیٹ سروس متاثر ہونے پر بریفنگ دی۔ چیئرمین پی ٹی اے نے بتایا مارچ 2019 میں فائر وال کے نظام کی منظوری دی گئی، 2019 میں ہی سسٹم کی اپ گریڈیشن شروع کی گئی۔ WMS کو مارچ 2019 میں نیشنل فائر وال سسٹم کا نام دیا گیا۔ عمر ایوب نے سوالات کیے تو چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا چیئرمین پی ٹی اے کی جانب سے کہا گیا یہ سسٹم پی ٹی آئی دور حکومت میں لایا گیا، اس دوران دونوں میں تلخ کلامی اور تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ نون لیگ کی رکن قائمہ کمیٹی نے کہا بانی پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ پیڈی فون ٹیپ قومی سلامتی کے لیے ہونا چاہیے۔ چیئرمین پی ٹی اے بولے 7 فائبر آپٹک کیبل پاکستان آتی ہیں جن میں سے یہ خراب ہے، 27 اگست تک کیبل ٹھیک ہو جائیں گی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں فائر وال کا اعتراف کرنے کے بعد چیئرمین پی ٹی آئی فائر وال سے مکر گئے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے میڈیا سے گفتگو میں انوکھی منتر، بولے کس نے کہا یہ فائر وال ہے، یہ ویب مینجمنٹ سسٹم ہے، فائر وال گرے ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے ہے۔ چیئرمین پی ٹی اے میجر جنرل حفیظ الرحمان کی میڈیا سے گفتگو، کہا فائر وال کا لفظ کہیں نہیں، یہ آپ نے خود بنایا، کس نے کہا یہ فائر وال ہے، یہ ویب مینجمنٹ سسٹم ہے۔ انہوں نے مزید کیا کہا آپ کو سنواتے ہیں۔ فائر وال کا لفظ کہیں بھی نہیں یار، آپ نے خود بنایا ہوا ہے، کس نے کہا فائر وال؟ آپ نے 2NFS کا ورڈ دیا، میں نے نہیں کہ گورنمنٹ نے نیشنل فائر وال ویب مینجمنٹ سسٹم جو پہلے کا لگا ہوا ہے، یہ تو آپ لوگوں نے اٹھایا ہے لفظ NFS۔ اس سسٹم میں جو سلو ہوا ہے کمیٹی اجلاس میں سینیٹر شہری رحمان کی صدارت میں موسمیاتی تبدیلی اور ماحولیاتی تحفظ قائمہ کمیٹی کا اجلاس میں اسلام آباد کے راول ڈیم میں آلودگی اور بڑی تعداد میں مردہ مچھلیوں کی موجودگی کا معاملہ زیر بحث۔ ممبر سی ڈی اے نے کمیٹی کو بتایا یہ معاملہ ہر سال سامنے آتا ہے، بنی گالہ اور بارہکھو میں غیر قانونی رہائشی آبادیوں کا سیوریج پانی راول ڈیم میں گرتا ہے۔ اسلام آباد میں 3 ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانے سے یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے۔ راول ڈیم میں 90 لاکھ گیلن پانی یومیہ سیوریج کا پانی میں رہا ہے۔ کمیٹی ارکان نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا اس کا مطلب ہے شہریوں کو مسلسل آلودہ پانی فراہم کیا جا رہا ہے۔ سی ڈی اے حکام نے بتایا راول ڈیم سے راولپنڈی کو پینے کا پانی فراہم ہوتا ہے۔ راولپنڈی واسا نے پینے کے پانی کے لیے اپنے علاقے میں ٹریٹمنٹ پلانٹ لگایا۔ شہری رحمان بولی حیرت کی بات ہے، ہر سال یہ معاملہ سامنے آتا ہے، تاہم سی ڈی اے حکام کو کچھ نہیں پتا۔ 2021 سے یہ 3 ٹریٹمنٹ پلانٹس لگانے کا سن رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں سینیٹر شہری رحمان کی زیر صدارت کلائمیٹ چینج کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا۔ اسلام آباد میں راول ڈیم کا معاملہ دوبارہ سے سامنے آ گیا۔